बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द स्टडी ऑफ एमसीक्यूज़ के जनरल नॉलेज के इस इम्पॉर्टेंट सेशन में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। और आज का हमारा सेशन है फेमस पार्लियामेंट्स ऑफ द वर्ल्ड। दुनिया की जितनी भी फेमस पार्लियामेंट्स हैं आज उनके नेम्स के हवाले से हम पढ़ेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है जनरल नॉलेज के हवाले से। तकरीबन हर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में फेमस पार्लियामेंट्स ऑफ द वर्ल्ड में से कोई ना कोई नाम आ जाता है। चूँकि नंबर ऑफ़ पार्लियामेंट्स काफ़ी ज़्यादा हैं और बहुत सारे नाम जो है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स भी हैं और बहुत सारे नाम ओवरलैप करते हैं और इस हवाले से मिस मैच हो जाते हैं। जनरल नॉलेज का बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस हवाले से इसकी तैयारी भी, प्रिपरेशन भी बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। आज की सेशन को मैंने बड़े इंटरेस्टिंग वे में तैयार किया है और इन पार्लियामेंट के नेम्स के हवाले से बड़ी इंटरेस्टिंग मैंने सेल्फ नेम भी क्रिएट किए हैं और कुछ नेमों को मुख्तलिफ़ चीज़ों के साथ मैंने एसोसिएट किया है ताकि हम इंटरेस्टिंग वे में ये पार्लियामेंट और उनके नाम जो है उनको हम एसोसिएट करके लंबे अरसे तक याद कर सकें और हमारे सामने जब पार्लियामेंट्स के नाम की ऑप्शन आए तो हम फ़ौरन राइट ऑप्शन को क्लिक कर सकें और राइट ऑप्शन को मैच कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को और देखते हैं कि आज के इस सेशन में कितनी पार्लियामेंट्स हैं। वैसे ये पार्लियामेंट का जो सेशन है ये 2-3 सेशन होंगे और इसमें लगभग 20 के करीब हम हर सेशन में पार्लियामेंट्स के नाम जो है वो देखेंगे। तो आज इसका फर्स्ट सेशन है। आने वाले सेशन में मज़ीद नाम जो है वो आपकी खिदमत में लेके आऊँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को और देखते हैं कि कौन से नाम आज के इस सेशन में शामिल हैं। तो पहला नाम है रिक्सडैग। बड़ी फेमस पार्लियामेंट है रिक्सडैग। ये स्वीडन की पार्लियामेंट है और इट वाज फाउंडेड इन 1866। 1866 में इसका क़याम अमल में आया था, जबकि इसकी सीट्स की तादाद है 349 इसकी सीट्स की तादाद है। यूनिकैमरल चैम्बर है यानी इसका एक ही हाउस है। बड़ी फेमस पार्लियामेंट है और इस हवाले से कोई डिफ़िकल्टी या कॉम्प्लेक्सिटी इस हवाले से नहीं है। तकरीबन हर शख्स को इसका नाम आता है तो इस हवाले से कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट वन इज़ हेलेनिक पार्लियामेंट। ये ग्रीस की पार्लियामेंट का नाम है एंड इट वाज फाउंडेड इन द ईयर 1843। 1843 में ये मार्ज़ वजूद में आई थी और इसके मेंबरान की तादाद है 300। ग्रीक नाम इसका है वोलीटॉन इलियन। ग्रीस की पार्लियामेंट को याद करने के लिए आपने हेलेनिक पार्लियामेंट को हिस्टोरिकल पार्लियामेंट के तौर पर ज़हनशीन करना है। और जब हम हिस्ट्री की बात करते हैं तो डेमोक्रेसी और पॉलिटिक्स के हवाले से ग्रीस की बड़ी हिस्टोरिकल इम्पॉर्टेंस है। तो इसी इम्पॉर्टेंस को और इसकी हिस्टोरिकल इम्पॉर्टेंस को आपने उसकी पार्लियामेंट के साथ भी एसोसिएट करना है और हेलेनिक को हिस्टोरिकल पार्लियामेंट के तौर पर ज़हनशीन करके आपने ग्रीस के लिए एसोसिएट करके याद रखना है। नेक्स्ट वन इज़ फोनो। फोनो ये सामोआ की पार्लियामेंट का नाम है। इस नाम को जब हम गौर करते हैं तो ये नाम ऐसा है जैसे वालिदैन या बड़े लोग अपने छोटे बच्चों को प्यार से कहते हैं फोनो, सोनो, मोनो। तो इस तरह का नाम लगता है तो हम भी इस नाम को इसी नाम के साथ एसोसिएट करेंगे। तो और सामोआ के नाम को सोमो के साथ हम एसोसिएट करेंगे और सोमो फॉर सामोआ। ये यूनिकैमरल पार्लियामेंट है। इसके सीट्स की तादाद है 50, जबकि इट वाज फाउंडेड इन द ईयर 1962। तो फोनो को आपने सोमो के तौर पर ज़हनशीन करना है और सोमो से मुराद है सामोआ। नेक्स्ट वन इज़ जनरल काउंसिल ऑफ द वैलीज। जनरल काउंसिल ऑफ द वैलीज काफ़ी लंबा नाम है। ये अंडोरा की पार्लियामेंट का नाम है और ये भी यूनिकैमरल है और इसके सीट्स की तादाद है 28। इट वाज फाउंडेड इन द ईयर 1419। ये भी काफ़ी पुरानी पार्लियामेंट है और यहाँ उसकी पिक्चर भी है ये अंडोरा की पार्लियामेंट की और यहाँ पे हमें वैलीज़ नज़र आती हैं। तो लिहाजा इस तरह आपने एसोसिएट करके इसके नाम को ज़हनशीन करना है। नेक्स्ट वन इज़ फोकटिंग। फोकटिंग बड़ी मशहूर पार्लियामेंट है, बड़ी पुरानी पार्लियामेंट है और तकरीबन हर शख्स को इसकी पार्लियामेंट के बारे में पता है कि किस मुल्क की है। ये डेनमार्क की पार्लियामेंट का नाम है और ये यूनिकैमरल हाउस है। इसका 179 इसके मेंबरान की तादाद है और इट वाज फाउंडेड इन द ईयर 1849। तो काफ़ी पुरानी और एंशिएंट पार्लियामेंट है। अगर इस नाम को आप इंटरेस्टिंग वे में एसोसिएट करना चाहें तो फोकटिंग के फर्स्ट 4 लेटर्स से हम देखें तो वहाँ बनते हैं फोक, जबकि डेनमार्क की हम देखें लास्ट 4 लेटर्स बनते हैं मार्क। तो फोर्क और मार्क का बड़ा ज़बरदस्त कम्बिनेशन बनता है। ये प्रोनाउंसिएशन में भी एक ही तरह की प्रोनाउंसिएशन की आवाज़ निकलती है, जबकि के की यहाँ पर सिमिलैरिटी भी है। तो इस तरह आप फोर्क और मार्क को भी ज़हनशीन करके फोकटिंग और मार्क डेनमार्क की पार्लियामेंट को एसोसिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट वन इज़ पार्लियामेंट। ये पार्लियामेंट का नाम है जनाब फ्रांस की पार्लियामेंट का। ये बाईकैमरल है, जबकि इसकी सीट्स की तादाद है 925। बड़ी फेमस पार्लियामेंट है, फ्रांस के साथ एसोसिएटेड है। नेक्स्ट वन इज़ डाइट। डाइट भी बड़ी मशहूर पार्लियामेंट है और बड़ी आम पार्लियामेंट है, हर शख्स को इसके बारे में मालूमात है। ये जापान की पार्लियामेंट का नाम है। ये भी बाईकैमरल है और उसकी सीट्स की तादाद है 465 एंड इट वाज फाउंडेड इन द ईयर 1947। तो 1947 में पाकिस्तान बना था
اور اسی سال جو ہے جاپان کی پارلیمنٹ مارز وجود میں آئی تھی. تو یہ سملیرٹی ہے پاکستان اور جاپان کی پارلیمنٹ کے حوالے سے. ڈائٹ بڑا مشہور نام ہے جاپان کی پارلیمنٹ کا اور اس حوالے سے کوئی پرابلم اور کوئی ڈیفیکلٹی نہیں ہے. نیکسٹ ون از سائماس. سائماس لٹویا کی پارلیمنٹ کا نام ہے. یہ یونیکیمرل ہاؤس ہے اور اس کے ممبران کی تعداد ہے 10 اینڈ اٹ واز فاؤنڈیڈ ان دی ایئر 1922. سائماس اور لٹویا کا جو کمبینیشن ہے کافی مشکل ہے, تو سائماس اور لٹویا کو آپ نے بار بار ریپیٹ کرنا ہے تاکہ یہ نام جو ہے وہ آپ کے ذہن میں آ جائے. چونکہ کمبینیشن اس کا بنانا بڑا مشکل ہوتا ہے, لہٰذا آپ نے اس کو ریپیٹ کرنا ہے تاکہ ایک ایسوسیشن کے ساتھ ساتھ آپ کے ذہن میں اس کا نقشہ جو ہے وہ بن جائے. نیکسٹ ون از اسپین, اور اسپین کی پارلیمنٹ کا نام ہے کورٹس. بڑی مشہور پارلیمنٹ ہے, بائی کیمرل ہے یہ بھی, اور اس کے ممبران کی تعداد ہے 616. اس نام کو اگر آپ ایسوسیٹ کرنا چاہتے ہیں انٹرسٹنگ وے میں, تو یہاں پہ کور اسپین کے طور پر آپ اس کو ذہنشین کر سکتے ہیں. کور جو ہے وہ کورٹس سے لیے گئے ہیں فرسٹ لیٹرز, جبکہ اسپین جو پورا کا پورا اسپین لیا گیا ہے. تو اسپین کی پارلیمنٹ کو آپ نے کور اسپین کے طور پر ذہنشین کرنا ہے, اور کورس فار کورٹس. نیکسٹ ون از آئس لینڈ. آئس لینڈ کی پارلیمنٹ کا نام ہے آلتھنگ. یہ بھی یونیکیمرل چیمبر ہے, جبکہ اس کی سیٹس کی تعداد ہے 63 اینڈ اٹ واز فاؤنڈیڈ ان دی ایئر 1930 AD. اس پارلیمنٹ کی بڑی ہسٹوریکل امپورٹنس ہے کہ یہ ورلڈ اولڈسٹ پارلیمنٹ ہے, دنیا کے سب سے اولڈسٹ پارلیمنٹ ہے. تو لہٰذا آپ نے اس کے نام کے ساتھ ساتھ اس سے ریلیونٹ دیگر انفارمیشن کو بھی آپ نے ذہنشین کرنا ہے. اس کے سیٹس جو ہے 63 ہیں, جبکہ اٹ واز فاؤنڈیڈ ان دی ایئر 930. اس سے ڈیٹ کو بھی آپ نے اچھی طرح سے ذہنشین کرنا ہے, ایگزامینیشن میں یہ بھی آ سکتی ہے. یہاں اگر اس کی ہم بلڈنگ کی بات کریں, پارلیمنٹ کی بلڈنگ کی, تو وہ بھی ہمیں ہسٹوریکل اور اینشینٹ ٹائمز کی لگتی ہے. تو لہٰذا یہ سملیرٹیز ساری کی ساری آئس لینڈ اور اس کی پارلیمنٹ کے ساتھ منسلک ہیں. نیکسٹ ون از بارلیمانی. بارلیمانی ماریتانیہ کی پارلیمنٹ کا نام ہے. یونیکیمرل اس کے چیمبر ہے اور اس کے ارکان کی تعداد ہے 157 اینڈ اٹ واز فاؤنڈیڈ ان دی ایئر 1992. اس کو آپ نے بی ایم کے طور پر ذہنشین کرنا ہے. بی ایم کی ابریویشن بنانی ہے, بی فار بارلیمانی اینڈ ایم فار ماریتانیہ. تو اس طرح آپ نے الفاظ کو, مختلف ناموں کو ایک دوسرے کے ساتھ ایسوسیٹ کرنا ہے اور مختلف ٹرکس کے ساتھ آپ نے ان کو ذہنشین کرنا ہے. نیکسٹ ون از اسٹارٹنگ. اسٹارٹنگ بھی بڑی مشہور پارلیمنٹ ہے. یہ ناروے کی پارلیمنٹ کا نام ہے. یہ بھی یونیکیمرل ہے, یعنی اس کا ایک ہاؤس ہے. سیٹس کی تعداد ہے 169, جبکہ یہ بھی کافی پرانی پارلیمنٹ ہے. 1814 میں 1814 میں یہ جو ہے وہ اسٹیبلش ہوئی تھی. اس کو انٹرسٹنگ وے میں اگر آپ ذہنشین کرنا چاہیں یا کوئی کمبینیشن بنانا چاہیں, تو اسٹارٹنگ کے فرسٹ 4 الفابیٹس اسٹار آپ نے لینے ہیں, اور ناروے کے فرسٹ جو ہے وہ آپ نے الفابیٹس لینے ہیں. تو ان دونوں کو ملا کے اسٹار اور نور کا بڑا زبردست کمبینیشن بنتا ہے. تو ناروے اور اس کی پارلیمنٹ کو آپ نے اسٹار اور نور کے طور پر یا نور اور اسٹار کے طور پر ذہنشین کرنا ہے. نیکسٹ ون از برونائی. برونائی کی پارلیمنٹ کا نام ہے نیشنل اسمبلی, اور یہ 1959 میں 1959 میں مارز وجود میں آئی تھی, اور اس کی سیٹس کی تعداد ہے 33. جبکہ کمبوڈیا کی پارلیمنٹ کا نام بھی نیشنل اسمبلی ہے. 1933 میں یہ اسٹیبلش ہوئی تھی اور اس کی سیٹس کی تعداد ہے 125. تو یہ دونوں کو آپ نے گروپ میں یاد رکھنا. یہ بی اور سی سے, ان کے فرسٹ الفابیٹ سے, ان دونوں کی پارلیمنٹ کا نام جو ہے وہ نیشنل اسمبلی ہے. تو میں وہ پارلیمنٹس بھی تھوڑی شامل کر رہا ہوں جن کی پارلیمنٹ کے نام ایک جیسے ہیں, جیسے یہاں پہ برونائی اور کمبوڈیا کی پارلیمنٹ کا نام نیشنل اسمبلی ہے. تو اسی طرح آنے والے سیشن میں بھی جو ایک طرح کے نام ہوں گے ان کو میں تھوڑی ایک ہر سیشن میں شامل کروں گا, تاکہ آپ کے ذہن میں ان کا بھی ایک انفارمیشن جو ہے آ جائے. تو یہاں پہ نیشنل اسمبلی کے حوالے سے 2 نام میں نے شامل کیے ہیں, ایک ہے برونائی اور دوسرا ہے کمبوڈیا. اور الفابیٹیکلی بھی ہم دیکھیں تو بی اور سی ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ ان کی پراکسیمیٹی ہے, نیئرنیس ہے, تو اس حوالے سے یہ دونوں نام اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہے. دیٹ کمز ٹو دی اینڈ آف دس سیشن. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. آنے والے سیشن میں مزید نیمز آف پارلیمنٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا. فار مور اپڈیٹس اینڈ ٹیوٹوریلز پلیز سبسکرائب مائی چینل دی اسٹڈی آف